बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल बासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दो तीन इंतहाई अहम खबरें लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं, जिसमें एक तो ये बड़ा अहम इंकशाफ और बड़ी अहम खबर सामने आई है, वो ये कि जो वज़ीर आला पंजाब हैं उनके मुतल्लिक मुख्तलिफ की आसराइयाँ की जा रही हैं और मुख्तलिफ खबरें फैलाई जा रही हैं कि क्या उनके मुतल्लिक इस्तीफे के मुतल्लिक कुछ खबरें गूंज रही हैं इर्द गिर्द। क्या है सारी की सारी हकीकत आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा जो क्वेश्चन आ रहे हैं पंजाब हुकूमत को लेकर के कि क्या गवर्नर जो हैं वो वज़ीर आला को डी नोटिफाई कर सकते हैं। उसके अलावा सदर मुमलिकत के पास इख्तियारात हैं कि वो गवर्नर को सबकदोश कर सकें, अगर हैं तो किस हद तक हैं और कैसे हैं। इसके अलावा एक और अहम खबर है कि गवर्नर पर अदम एतमाद का इजहार किया जा रहा है अपनी ही पार्टी की जानिब से। इस तरह की भी कुछ खबरें आ रही हैं, उसमें कितनी हकीकत है वो भी आपके सामने रखेंगे। पीटीआई के इस्तीफों का मामला और माहिर कानून इसके मुतालिक क्या कहते हैं। एक तरफ तो पार्टियों के अपनी जो है बयान है, उसके अलावा सोच है, लेकिन कानून इस बारे में क्या कहते हैं। पंजाब असम्बली में ये जो सब कुछ हो रहा है, जो आइन के साथ खिलवाड़ हो रहा है एक तरह का, ये सारे का सारा आपके सामने रखेंगे इस वीडियो के अंदर। हमारे साथ बने रहिएगा। सबसे पहले बात करते हैं जो पंजाब के वज़ीर आला हैं, उनके खिलाफ दो तहरीकें चल गई हैं इस वक्त। एक तो उनको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का कहा गया है गवर्नर की जानिब से, और सेकंड नंबर पर उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा करवा दिए कौमी अपोजिशन ने। आया कि क्या वो हो सकता है या नहीं हो सकता, लेकिन उससे पहले जो बड़ी अहम खबर सामने आई है वो ये कि बहुत जल्द गवर्नर डी नोटिफाई कर देंगे वज़ीर आला को। तो आया कि क्या गवर्नर के पास कुछ ऐसे इख्तियारात हैं कि वो वज़ीर आला को डी नोटिफाई कर सकें। इस मुतल्लिक कानूनी माहिरीन अपनी मुख्तलिफ राय रखते हैं। बड़े मशहूर कानूनदान हैं हमारे बैरिस्टर एतजाज़ एहसन साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से जिनका ताल्लुक है, उनके मुताबिक गवर्नर वज़ीर आला को डी नोटिफाई नहीं कर सकता। अगर वो ऐसा करेगा तो ये मावराए कानून मावराए आइन होगा, तो लिहाजा वो किसी सूरत उनको डी नोटिफाई नहीं कर सकते। अगर उन्होंने ऐसा किया, ऐसा कोई कदम उठाया, तो आइनी बहरान का खदशा पैदा हो सकता है सूबे के अंदर। इसी तरह फवाद चौधरी भी कह चुके हैं और लेटर लिखा है। सब्तैन खान जो स्पीकर है पंजाब असम्बली के, उन्होंने सदर मुमलिकत को लेटर लिखा है कि आप गवर्नर ने चूँकि मावराए कानून और मावराए आइन इकदाम किया है, जो उन्होंने असम्बली का इजलास बुलाया उस मुतालिक लेकर कि आप इनको डी नोटिफाई करें या अपने ओहदे से इनको हटा दें, तो क्या वो उनको हटा सकते हैं। उस पर भी एतजाज़ एहसन का बड़ा मशहूर बयान है जो सामने इस वक्त गूंज रहे हर तरफ। उनका कहना था कि सदर मुमलिकत भी अपनी मर्जी से गवर्नर को उनके ओहदे से नहीं हटा सकते जब तक कि वज़ीर आज़म उनको एडवाइस न करें। तो वज़ीर आज़म आप कैसे एडवाइस कर सकते हैं जबकि वज़ीर आज़म उनकी अपनी पार्टी का है। उसके अलावा जी गवर्नर पर आर्टिकल 6 लगाने का प्लान है। अगर गवर्नर कोई भी ऐसा इकदाम करेगा जो मावराए कानून या मावराए आइन होगा, फवाद चौधरी का बयान सामने आया, उन्होंने कहा है कि हम गवर्नर के खिलाफ आर्टिकल 6 लगाकर उनको एक तो ओहदे से हटाया जाएगा, दूसरे नंबर पर उनके खिलाफ आर्टिकल 6 का मुकदमा यानी कि गद्दारी का मुकदमा चलाया जाएगा गवर्नर बलीग रहमान साहब के खिलाफ। तो अभी तक मुख्तलिफ रायें सामने आ रही हैं, और जो इंतहाई अहम खबर सामने आई है वो ये कि वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही साहब के इस्तीफे के मुतालिक खबरें सामने आ रही हैं। थोड़ी देर पहले एयरवाई न्यूज़ ने भी इस खबर को ब्रेक किया है कि वज़ीर आला पंजाब इससे पहले कि अदम एतमाद पर वोटिंग हो, इससे पहले कि एतमाद का वोट उनको लेना पड़े, इंतहाई अहम ज़राए से खबर मिली है कि उन्होंने इस्तीफे का ऐलान किया, जिस वजह से पीटीएम ने अभी तक डी नोटिफाई नहीं किया गवर्नर के थ्रू वज़ीर आला पंजाब को। इसी के इंतज़ार में कि क्या पता वो घड़ी आन पहुँचे कि वो अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दें। चूँकि उनको ये खबर पहुँची है मुख्तलिफ ज़रायों से, तो लग रहा है कि वज़ीर आला पंजाब वक्त से पहले इस्तीफ़ा ही ना दे दें, जिस चक्कर में और जिस इरादे से पीडीएम इस वक्त इंतज़ार कर रही है। अगर ऐसा नहीं होता है तो कुछ ही देर तक गवर्नर जो हैं उनको डी नोटिफाई कर देंगे। आइनी बहरान आता हुआ दिखाई दे रहा है। उसके अलावा जो अहम खबर है वो ये कि अभी तक गवर्नर ने डी नोटिफाई क्यों नहीं किया, इस हवाले से पीडीएम के मुख्तलिफ रहनुमाओं के अंदर तशवीश पाई जा रही है।
کون ایسی شخصیت ہے جو وزیر اعلیٰ کو اپنا مجبور کر رہی ہے یا ان کو کہہ رہی ہے کہ آپ اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیں؟ یہ بھی سوال اٹھائے جا رہے ہیں سیاسی حلقوں کے اندر، پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے ذہنوں کے اندر یہ سوال گونج رہے ہیں اور مختلف کیا سرائیاں کی جا رہی ہیں۔ ابھی تک مکمل یا کنفرم رپورٹ اس پر سامنے نہیں آ سکی ہے۔ دوسری جانب پی ٹی آئی کے استعفوں کے معاملے پر شاہ محمود قریشی صاحب نے لیٹر لکھا تھا اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف صاحب کو، جس کا جواب آ گیا۔ اب راجہ پرویز اشرف نے جواب دیا ہے کہ میں اس وقت چیمبر کے اندر موجود ہوں، آپ کسی بھی وقت آ کر 123 کے 23 ممبران اپنے استعفے کنفرم کروا سکتے ہیں، اس کی تصدیق کر سکتے ہیں۔ تو لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی پھنستی جا رہی ہے چاروں اطراف سے۔ عمران خان کی وہ غلطی جو انہوں نے اعلان کیا کہ جمعے کو میں نے صوبائی اسمبلیوں کو ڈیزالو کرنے، اس وقت موقع پر کی نہیں، جو غلطی میں نے پچھلی بھی ولاگ کے اندر آپ کو بتایا تھا کہ ان کے گلے پڑنے والی ہے اور دکھائی دے رہے ہیں وہ ان کے گلے پڑ رہی ہے۔ اب آ جاتے ہیں جی جو قانونی ماہرین ہیں وہ کیا رائے رکھتے ہیں اس اسمبلی کا جو سارا سنیریو ہے، یہ جو سارا معاملہ ہوا ہے اس متعلق کیا رائے رکھتے ہیں۔ سب سے پہلے ماہر قانون ہیں بیرسٹر احمد پنسوٹا صاحب، ان سے پوچھا گیا کہ کیا یہ جو اجلاس بلایا گیا ہے گورنر کی جانب سے، آپ اس متعلق کیا کہتے ہیں؟ انہوں نے ایک اپنی رائے کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر اسمبلی کا اجلاس جاری ہو تو اس دوران عدم اعتماد کی تحریک پیش نہیں ہو سکتی، اس دوران کوئی اسپیشل اجلاس نہیں بلایا جا سکتا۔ تو انہوں نے کہا کہ ووٹ آف کانفیڈنس کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے؟ انہوں نے کہا چونکہ اس کا واضح نہیں لکھا ہوا آئین کے اندر ووٹ آف کانفیڈنس کے متعلق، تو یہ اسی سے نظیر لیتے ہوئے، اسی کی مثال لیتے ہوئے جو عدم اعتماد کی ہے اس کو بھی اسی کی کسوٹی میں ناپا جائے گا۔ تو اس طرح کی رائے سامنے آئی ہے ماہر قانون احمد پنسوٹا صاحب کی جانب سے۔ دوسری جانب شاہد احمد صاحب ہیں جو پنجاب کے سابقہ گورنر ہیں اور ماہر قانون ہیں، ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ بالکل بلا سکتا ہے اجلاس، گورنر کو یہ حق حاصل ہے، وہ کسی بھی وقت اسمبلی کا اجلاس اسپیشل اجلاس سمن کر سکتا ہے۔ تو ان سے کہا گیا کہ اگر اس کے خلاف عدم اعتماد، اور انہوں نے کہا کہ عدم اعتماد اور ووٹ آف کانفیڈنس دو الگ چیزیں ہیں۔ عدم اعتماد کو اسمبلی کی سوابدید ہے اور ووٹ آف کانفیڈنس ایک آئینی معاملہ ہے، تو لہٰذا اگر ایسا نہ ہو اجلاس وہ نہ بلا سکے پھر تو کوئی بھی اسمبلی اس کو ختم نہ کیا جائے اور وہ چلتی رہے، پھر تو عدم اعتماد کا کنسیپٹ ہی ختم ہو جاتا ہے۔ یہ دونوں قوانین جو ماہر قانون ہیں ان دونوں کی رائے اپنی جگہ بڑی مضبوط رائے ہے، لیکن ابھی دیکھنا باقی ہے کہ کیا معاملہ کدھر جاتا ہے، کیونکہ یہ معاملہ بالآخر تو عدالتوں میں ہی جانا ہے اور وہیں پہ جا کے فیصلہ ہونا ہے۔ کیونکہ پاکستان کی جمہوریت کو، خاص طور پر پاکستانی سیاستدانوں کو ایک عادت ان کی بن چکی ہے کہ وہ کوئی بھی پارلیمنٹ کا معاملہ ہوتا ہے وہ خود اس کو کھینچ کر عدالت میں لے جاتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ ہمارے اندر آ کے مختلف لوگ مداخلت کرتے ہیں، وہ حالانکہ اس کی وہ سپیس خود چھوڑتے ہیں۔ اگر وہ پارلیمنٹ کے معاملات پارلیمنٹ میں اس طریقے سے حل کریں، اپنی انا کو سائڈ پہ رکھیں، ملکی اکانومی کو، ملکی سالمیت کو سامنے رکھیں، تو یہ معاملہ ان کو درپیش نہیں ہوگا۔ ناظرین اکرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ جو چینل پر نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔